साहब बहुत बहुत शुक्रिया। आपने कहा कि 9 में एक गलती है, गलती की माफी मांग लेनी चाहिए। क्यों तहरीक इंसाफ बारहा अब 9 में की मजम्मत कर रही है? बैरिस्टर गोहर ने की। आज बैरिस्टर गोहर का कहना था कि हम फरिश्ते हैं नहीं, 9 में एक गलती थी जिसकी हम सब ने मजम्मत की है। नहीं देखें वो कहते हैं ना कि बहुत देर कर दी मेहरबां आते आते। मामला ये है कि 9 मई के फ़ौरन बाद चाहिए ये था कि पीटीआई जो है वो इसकी भरपूर तरीके से और बड़ा वाज़ेह तरीके से जो है वो इसकी मजम्मत करती और उन लोगों के साथ अजहार लातल्लकी करती जिन लोगों ने जो है वो ये वाक़या इंसिडेंट या जुर्म जो है वो किया था। लेकिन पीटीआई ने फौरी तौर पे जो मौक़िफ़ अपनाया, उन्होंने कहा कि जी पहले तो कहा कि ये ठीक हुआ है, ऐसा ही होना चाहिए था, आपको पहले कहा गया था कि आप ये काम ना करें, आपको ये बताया गया था कि अगर आपने इमरान खान को हाथ लगाया तो फिर यही होगा। उसके बाद फिर मौक़िफ़ अपनाया कि जी ये फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन है, ये आपने ख़ुद करके जो है वो दूसरों के ऊपर डाला है। तो वहाँ से फिर बात जो है वो बिगड़ी और फिर ये 2 साल लगे हैं इन केसेस को फाइनल होते। तो इसके ऊपर जो बात इस वक्त डीजीपीआर ने जो की थी गालबन 8 मई 2024 को, 1 साल बाद, और जो अब सुहेल वड़ैच साहब के फ़ोन में उन्होंने जो बात की है, बड़े सीनियर सहाफ़ी हैं और मैं यकीन रखता हूँ कि जो उन्होंने बात की है वो दुरुस्त होगी। तो इसमें जो है वो अगर पीटीआई का ये सोच हो तो उन्हें इस बात को फिर आगे बढ़ाना चाहिए, फिर मुतल्लका जो लोग हैं उनसे तो बात राना करनी साहब, चाहिए। अगर इमरान खान डे 1 पे ही माजरत कर लेते, एक ऐसी सूरत में जो काबिल कबूल होती जब वो अतर मिनल्ला साहब के कोर्ट में थे, तो क्या मामलात यहाँ तक ना आते? देखें ये क्रिमिनल ऑफेंस है ना, क्रिमिनल ऑफेंस जो है, देखिए ना, जो कत्ल है उसकी सज़ा मौत है, जो चोरी है उसकी सज़ा जो है वो 3 या 6 माह है, लेकिन चोरी का जुर्म जो है वो नाकाबिले माफ़ी है। और कत्ल का जो जुर्म है वो मुद्दई माफ़ कर सकता है, और ये बात शरीयत में भी है, कानून में भी है। मामला ये है कि जो क्रिमिनल ऑफेंसेस हैं जिनमें कोई मुद्दई होता है, तो मुद्दई के पास, और इवन स्टेट हर मुकदमे में मुद्दई होती है, जी सर, तो सर स्टेट मुझे के वजाहत पास दे ये दीजिएगा इख्तियार राना साहब, होता है। अगर ये क्रिमिनल ऑफेंस हैं और आप बड़े इस पे क्लियर हैं, तो माफी क्यों मंगवा रहे हैं फिर? बहुत से लोग हैं, मुराद रास जैसे लोग जिन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंसिंग की और वो क्लीन चिट मिल गई उनको। सुहेल वड़ाइच साहब का आर्टिकल इज बीइंग डिनाइड बाय सेनेटर फैसल वाडा, माइंड यू। नहीं, कईयों को माफ़ी मिली भी है, और उनके ऊपर भी बाज़ औक़ात मीडिया में आप लोग ही जो है वो सवाल उठाते हैं। जहाँ तक सुहेल वड़ैच साहब की बात है तो चलो उनकी उनके इंटरव्यू पे तो कोई सवाल उठा सकता है, लेकिन DGISPR की बात जो है वो बात तो सवाल ही पैदा नहीं होता कि उसका एक लफ्ज़ भी जो है वो पूरी तरह से जो है वो पूरे देखभाल के और जो है वो ये आपकी ज़िम्मेदारी बात से ना दुरुस्त है, अदा किया DGISPR गया ने हो। बिल्कुल अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में माजरत का कहा, दो टोक कहा। सो इस माजरत की नौयत क्या होगी राना साहब, ये नहीं अभी क्लियर। बैरिस्टर गोहर जब माजरत करते हैं कि हम फरिश्ते नहीं, गलती हो गई, ये काबिल कबूल होगी या फिर कोई तहरीरी माजरत चाहिए इमरान खान से? देखें ये अल्फाज का तयन मैं और आप तो नहीं कर सकते। ये फिर इस किसने किस्म करना की है? चीज़ें जो है वो जब किसी जगह पे कोई अगर सेंस प्रीवेल करे, देखिए ना, मामला ये है कि ये एहसास है कि अगर आपको ये एहसास हो जाए कि आपसे गलती हुई है तो फिर उसका हल है। गलती का हल उस वक्त तक नहीं होता कि जब आप उसके ऊपर डिठाई से डटे रहें। जब एहसास हो जाए तो इतने में जो है वो बात जो है वो आधी तो ख़त्म हो जाती है। अगर किसी ने कोई बात
آگے بڑھانی ہو تو وہ اس بارے میں تعین کر سکتا ہے. سو گو کہ ایک کرمنل آفینس ہے مگر ریاست لچک دکھا سکتی ہے، نرمی دکھا سکتی ہے. سو معافی کا معاملہ حکومت اور پی ٹی آئی کے درمیان تو ہے نہیں نا سر؟ پھر آپ لوگ تو بے اختیار نہیں ہے آپ کے پاس، یہ تو سرحد ادارے یا ریاست اور عمران خان کے درمیان رہا. نہیں جی، اٹس بٹوین اسٹیٹ اینڈ جو اکیوزڈ ہیں. اسٹیٹ مدعی ہے اور ملزمان جو ہیں وہ ملزمان ہیں. اٹس بٹوین ٹھیک. اسٹیٹ. اور رانا صاحب، اہم ترین میٹنگ ہوئی ہے مری کے اندر، آپ بھی موجود تھے. آپ سے پوچھنا چاہوں گی، اسحاق ڈار نے باہر آ کر کہا کہ 26ویں ترمیم تو ہضم ہو نہیں رہی، 27ویں بھی نہیں لانے والے، ریجیکٹ کر دیا انہوں نے. کیا یہ فیصلہ ہو گیا ہے آپ کی حکومت کی طرف سے کہ کم ووٹ میں کوئی اگلی 27ویں ترمیم نہیں آنی؟ نہیں دیکھیں، 27ویں ترمیم کرنے کا فیصلہ ہی نہیں ہوا تو پھر نہ کرنے کا فیصلہ جو ہے وہ تو اس کو بعد کی بات ہے نا. پہلے یہ فیصلہ ہوگا کہ 27ویں ترمیم کرنی ہے، اس کے بعد پھر اگر فیصلہ ہوتا ہے کہ نہیں کرنی. ابھی یہی فیصلہ نہیں ہوا کہ 27ویں جو ہے وہ ترمیم جو ہے وہ کرنی ہے. اور 26ویں ترمیم جو کہ یعنی ملک کے بہترین مفاد میں ہوئی ہے، تو اس کے اوپر ابھی اعتراضات جو ہے وہ آپ لوگوں کی طرف سے جو ہے وہ ختم ہونے کا سلسلہ ہو ہی نہیں رہا. تو اس کے پیش نظر انہوں نے شاید بات کی ہوگی کہ ہضم نہیں ہو رہی. باقی 26ویں ترمیم جو ہے اس سے پہلے جو صورتحال تھی وہ آپ کے سامنے ہی ہے نا. دیر ور ڈفرنٹ گورنمنٹس ود ان گورنمنٹ. گورنمنٹس ود ان گورنمنٹس تو چھوڑیں سر، میں آپ کی ذرا سی یہ بات وضاحت دے دوں کہ یہ ہم نہیں مخ نکال رہے، ہم نہیں کچھ کہہ رہے. آپ کے سینئر پیونی جج آج بھی 2 سینئر ترین ججز، ان میں سے ایک نے چیف جسٹس بننا تھا، وہ آج بھی تحریری طور پر چیف جسٹس یحییٰ افریدی کو خط لکھ رہے ہیں اس 26ویں ترمیم کے حوالے سے، فل کورٹ نہ بنانے کے حوالے سے. لیکن سر، سینیٹر فیصل واڈا کہتے ہیں کہ 27ویں تو کیا 27ویں 28ویں ہر قسم کی ترمیم آئے گی اور کسی کا باپ بھی نہیں روک سکتا. ایسا تو نہیں کہ آپ نہیں کرنا چاہ رہے اور مقتدرہ چاہتی ہے؟ ساتھ ہی مری کی میٹنگ سے پہلے لگ رہا تھا کہ نواز شریف صاحب بڑے ان ایکٹیو ہیں، لیکن فوراً بعد اسحاق ڈار صاحب کا آؤٹ آف نو ویئر کھڑے ہو کر کہنا کہ 27ویں ترمیم کو ریجیکٹ کرتے ہیں، نہیں آئے گی. یہ تو واقعی کھلا پیغام ہے کس کو دیا؟ نہیں، ایسا بالکل نہیں ہے. اور 26ویں ترمیم جو ہے وہ بھی آپ کے علم میں ہے کہ دیر واز کمپلیٹ کنسنسس. مری میں جو میٹنگ ہوئی آئی واز دیئر جی. اور وہ ضمنی الیکشن کے حوالے سے میٹنگ تھی. اور وہاں پہ جو بات ہوئی ہے وہ بالکل میرے علم میں ہے، جو بھی باتیں ہوئی ہیں. لیکن یہ بات درست ہے اور اسحاق ڈار صاحب نے صحیح نشاندہی کی ہے کہ کوئی 27ویں ترمیم کا نہ کوئی مسودہ، نہ کوئی گفتگو، نہ کوئی اجازت، نہ کوئی ممانعت، قطعاً کسی قسم کی ابھی چیز جو ہے نا آن گراؤنڈ نہیں ہے. یہ صرف ایک خبر بس چل پڑی ہے کہ جی 27ویں ترمیم ہوگی، 27ویں ترمیم ہوگی. ابھی تک اس بارے میں سر، کیونکہ موجود بھی تھے، میری بھی بڑی معلومات ہیں اس اہم بیٹھک کے حوالے سے. رانا صاحب، مری کی اس میٹنگ میں کچھ اور سنجیدہ ایشوز پہ بھی بڑی گفت و شنید ہوئی ہے. سر، آپ نے آئین تبدیل کر دیا ہے، سو نیا نوٹیفیکیشن تو اب ضروری نہیں ہے نا نومبر میں. سو آئین از اسینشلی چینج ناؤ. نہیں، اس میں کسی قانونی رائے کی کوئی گنجائش ہی نہیں ہے. دی لا ہیز بین امینڈڈ اینڈ ناؤ دی ٹینیور آف دی آرمی نیول اینڈ ایئر فورس چیف از 5 years. جب لا ہی امینڈ ہو گیا ہے تو اس میں نوٹیفیکیشن کی کیا ضرورت ہے؟